बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल, आप एबीएन व्लॉग्स देख रहे हैं। नाज़रीन, ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी तो हो गई है। आज एक और झटका वेस्ट को या इसराइल को ये लगा कि ईरान के सुप्रीम लीडर को लेकर कहा जा रहा था कि जंग बंदी नहीं हुई, तो जंग बंदी हुई है तो ईरान के सुप्रीम लीडर कहाँ पे है? कहीं ऐसा तो नहीं है वो जंगबंदी को तस्लीम नहीं कर रहे, या जो महफूज बंकर या जिस भी महफूज मकाम के ऊपर वो मौजूद है वो उसमें से निकल क्यों नहीं रहे? तो आज इस साइकोलॉजिकल मामले का हल भी उन्होंने निकाला है, जो नफ्सियाती तौर पर एक दबाव डालने की कोशिश थी। और ईरान के सुप्रीम लीडर आज मंजर आम पर आए हैं। ऐसा नहीं है कि पहले वो छुपे हुए थे। 12 दिन की जंग के दौरान भी उनके टेलीवाइज जो मैसेजेस हैं वो हमने देखे, जहां पे अपनी कौम से वो बता रहे थे या अपील कर रहे थे मुत्तहिद रहें। आज उन्होंने सबसे पहले अपनी कौम को मुबारकबाद देने से पहले भी जो शुहदा हैं उनको खिराज तहसीन पेश किया, जिन लोगों की जानें गई, और फिर उन्होंने मुख्तलिफ चीज़ें बताईं। नंबर 1, उन्होंने इसराइल के हवाले से बताया कि उनकी हुकूमत तबाह होकर रह गई है और ईरान ने उनको कुचल कर रख दिया। फिर उन्होंने ये भी बताया कि हमने उनको घर में जाकर उनकी एक एक चीज़ को तबाह किया, और उनका बताना यह था कि इन सारी चीज़ों के बावजूद, इंटरसेप्टर्स होने के बावजूद, एक डिफेंस सिस्टम होने के बावजूद वो कुछ कर नहीं पाए या हमारे सिस्टम को रोक नहीं पाए। अच्छा, उसके बाद उन्होंने एक और बात की। उनका देखें, इसमें हमारी दूसरी फतह यह है कि अमेरिका को इस जंग में कूदना पड़ा। अगर उनको ये होता कि इसराइल जीत रहा है तो अमेरिका उसको बचाने ना आता। ये इस बात का सबूत है कि जब इसराइल की पिटाई हुई और इसराइल तबाही की तरफ गया तो उसके बाद अमेरिका को खुद आना पड़ा। फिर उन्होंने एक और कहा, उनका हमने अमेरिका को थप्पड़ मारा है। थप्पड़ कैसे मारा है? उनका कि इस खित्ते के अंदर कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस खित्ते के अंदर उनके किसी अड्डे के ऊपर हमला हो सकता है, और हमने हमला करके बताया है। और ये मुस्तकबिल के लिए पैगाम है कि आइंदा भी जब चाहेंगे हम हमला कर लेंगे। ये एक बहुत बड़ा पैगाम है जो ईरान की तरफ से दिया गया है। दूसरा, आप ये जानते हैं कि कोई और नहीं, जो अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट, अमेरिका का मीडिया जिसमें CNN है, जिसमें न्यूयॉर्क टाइम्स है, वो बता रहे हैं कि अमेरिका के दावे अपनी जगह के ऊपर, उनकी अपनी इनिशियल असेसमेंट ये है कि आप ईरान के एटमी प्रोग्राम को तबाह नहीं कर पाए। जिसके बाद सदर ट्रंप जो है, उनके रात को मुख्तलिफ ट्वीट्स आते रहे, उनमें वो बातें करते रहे। उन ट्वीट्स के बाद आज पेंटागन के अंदर अमेरिका के जो वजीर दिफा हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से वो क्या कह रहे थे? वो कह रहे थे कि ये तारीखी तौर पे एक कामयाब हमला था और हमें इसका जश्न मनाना चाहिए। और वो क्या कह रहे थे? वो आज कह रहे थे कि हमने ईरान की जो जौहरी तनसीबात हैं या ईरान की जौहरी सलाहियत को तबाह कर दिया है। आप इसको मुकम्मल तबाही की बात कर रहे थे, लेकिन हमने जो CIA के डायरेक्टर हैं जॉन रेडक्लिफ, वो क्या कह रहे हैं? उन्होंने रात जो स्टेटमेंट दी वो स्टेटमेंट ये थी जिसमें वो कह रहे थे कि हमने सीवियर डैमेज या हमने शदीद नुकसान पहुंचाया है। यानी अमेरिका का जो CIA का इदारा है वो भी ये नहीं कह रहा कि हमने मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दिया है या मलियामेट कर दिया है। नुकसान पहुंचाना, ईरान इस बात से इनकार कर रहा है। ईरान की जो कल फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जुमान थे, उनकी प्रेस ब्रीफिंग में क्या था कि जी हाँ, हमारे ऊपर हमला हुआ है और हमारा नुकसान हुआ है। इसमें तो वो इस बात से कोई इनकार नहीं कर रहे। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, ये इस हवाले से उसकी मैं एक मिसाल देना चाहता हूं कि ईरान के सुप्रीम लीडर ने आज ये कहा है कि इस जंग से अमेरिका को कुछ हासिल नहीं हुआ। अब एट द एंड क्या हुआ है? अब ये हुआ है कि अमेरिकी सदर इस बात के ऊपर आ गए हैं कि जी वो नेतन्याहू ने बहुत बड़ा काम किया है, तो उनके खिलाफ जो करप्शन चार्जेस लगे हुए हैं या उनके खिलाफ जो मुकदमा चल रहा है उस मुकदमे को खत्म किया जाए। और आज नेतन्याहू इस बात के ऊपर अमेरिका का शुक्रिया अदा कर रहे थे। अगर इस पूरी जंग का हासिल या लुबे लुबाब ये है कि नेतन्याहू के खिलाफ वो मुकदमा जो है करप्शन का, उसको खत्म कर दिया जाए, तो इसका ईरान को क्या नुकसान है? ईरान की तरफ से तो आज जो खत्म करना है तो 1 साल पहले खत्म कर देते, या ये 4-5 साल से सिलसिला चल रहा है तो उनको तो इससे कोई मसला नहीं है। तो ईरान के लिए इसमें क्या इंपॉर्टेंट बात है? ईरान की इंपॉर्टेंट बात यह है कि उन्होंने जो उनके लोग शहीद हुए, ये इनका नुकसान है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। आज उनके हमने देखे हैं मुख्तलिफ जगह के ऊपर पूरे रियासती इज़्ज़त व एहतराम के साथ, तकरीम के साथ उनको आखिरी सफ़र के ऊपर रवाना किया गया है उसमें। लेकिन दूसरी बात, इतने बड़े नुकसान के बाद ईरान ने स्टैंड किया। ईरान पूरे नेशनल रिजॉल्व के साथ खड़ा रहा और उसने, वो कहते हैं ना कि सर्वाइव किया।
اس نے سٹرائک بھی کیا, سٹرائک بیک بھی کیا, سروائیو بھی کیا. یہ ان کی سب سے بڑی کامیابی جو ہے ان کو حاصل ہوئی ہے. اگر آپ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اس میں سے آپ کو کچھ حاصل ہوا ہے, تو میرے خیال سے اس میں سے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہو پایا, اور اس کی وجوہات کیا تھی کہ آپ نے جو بھی ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے تھے ان ٹارگٹس کے حوالے سے بات. اور پھر ایک اور بات, ایران اکیلا لڑائی لڑ رہا تھا, اور دوسری طرف آپ کے ساتھ کون تھا؟ آپ کے ساتھ امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی. یعنی سپریم لیڈر کے بقول جب پٹائی ہوئی تو امریکہ کو خود آنا پڑا. اس کے علاوہ ایک اور بات کہ جو فرانس کی ایمبیسی ہے اسرائیل کے اندر, اس نے پچھلے چند گھنٹوں میں خود اس بات کو ویریفائی کیا ہے کہ جو فرانس کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے یا جو فرینچ آرمی ہے, اس نے بھی ڈرونز کو انٹرسیپٹ کیا, میزائلز کو انٹرسیپٹ کیا. تو امریکہ کے علاوہ برطانیہ بھی اس میں شامل تھا, اور تو اور اردن جیسے ہمارے اسلامی ملک بھی شامل تھے. تو اکیلا ایران تھا اور ایک پورے کا پورا گروہ اس کے خلاف سرگرم تھا. تو اگر اس کے بعد بھی آپ کے ہاتھ میں یہ کچھ آیا ہے تو میرے خیال سے پھر آپ نے کچھ حاصل نہیں کیا, بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ اب جس طرح شروع میں آپ کی انٹیلیجنس نے بھانڈا پھوڑ دیا اور کہا کہ جناب دیکھیں اس طرح سے ہم تباہ نہیں کر پائے. دیکھیں جنگ تو روٹین کی بھی جنگ ہو, یعنی پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی ہے, تو کیا ہمارے بہت ساری چیزیں رکنی گئی ہوں گی یا تاخیر کا شکار نہیں ہو گئی ہوں؟ کیوں؟ ہمارے فنڈز لگ گئے ہوں گے, حالات پیدا ایسے ہو گئے, سپلائی چین ڈسٹرب ہو جاتی ہے, ایک ویسے کیوس آتا ہے, اور کیوس سے آپ واپس معمول میں آتے ٹائم لگتا ہوا ہے. تو اگر ایران کا ایٹمی پروگرام یہ مان بھی لیا جائے چند ہفتوں کے لیے, چند مہینوں کے لیے پیچھے چلا گیا, تو اس میں تو کوئی نقصان والی بات نہیں. وہ جنگ سے گزرے ہیں, 12 دن کی دنیا کی طاقتوں سے جنگ لڑی ہے. میں طاقت کی لفظ نہیں استعمال کر رہا, طاقتوں سے. تو اس میں سے آپ نے کیا نکالا ہے؟ آپ کا نقصان ہوا ہے. تو اسی طرح سے اب ایک اور جو خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ یہ جو انیشل اسیسمنٹ آ گئی, اس اسیسمنٹ کے بیچ میں سے کیا نکلا کہ ان کی اپنی انٹیلیجنس نے کیا. تو اب خبر یہ ہے کہ امریکہ کے جو صدر ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے, یعنی جو وائٹ ہاؤس ہے, جو کلاسیفائڈ انٹیلیجنس شیئر کی جاتی ہے ہاؤس کے ساتھ, اس کو لمٹ کیا جائے گا, اس کے اوپر پابندی لگائی جائے گی. یعنی امریکہ کو اپنے منتخب لوگوں سے, جو کانگریس کے, جو سینٹ کے, یعنی دونوں ہاؤس کے جو ہیں, اس کے اوپر بھی شک ہے, اس کو لمٹ کریں گے. لیکن پھر سوال یہ ہے کہ اپنے لا میکرز کو آپ کیسے اس کے اوپر پابندی لگائیں گے, یا کیا پابندی لگائیں گے, کتنی پابندی لگا سکتے ہیں. کیا پابندیاں لگانے سے, مثال کے طور کے اوپر جو اسرائیل ہے اس نے ایون انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر پابندیاں جنگ کے اندر لگائی ہوئی تھی, اور کہا جا رہا تھا جی اسرائیلی آرمی سے پوچھا جائے. الجزیرہ یہی رپورٹ کر رہا تھا, بی بی سی یہی بتا رہا تھا, اور باقی آپ کے جو ویسٹرن الائز ہیں, CNN سے, فاکس نیوز سے, جو پرو ایران تو نہیں ہے. تو کیا لوگوں تک حقائق نہیں پہنچے؟ لوگوں تک حقائق پہنچے, لوگوں کو پتہ ہے, آج پوری دنیا کہہ رہی ہے. ایون امریکی صدر نے کل نیٹو والی سمٹ کے اوپر کیا بات کی ہے؟ انہوں نے یہی بات کی ہے کہ اسرائیل کی بہت پٹائی ہوئی تو آپ کو سیز فائر کروانی پڑی نا. میں اس میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, انڈیا والے معاملے کے اندر پاکستان کی پٹائی ہو رہی تھی, خدا نخواستہ پاکستان کو مار پڑ رہی ہوتی, امریکہ بچانے آتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایران کو مار پڑ رہی ہوتی تو آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ بچانے آتا, جو خود حملہ کر کے اس کا حصہ دار تھا, وہ میڈیٹر نہیں تھا, وہ ثالث نہیں تھا, امپائر نہیں تھا, وہ اسرائیل کا پارٹنر تھا. اور اسرائیل خود مان رہا ہے کہ میں نے یہ ڈیفنس سسٹم پہ حملہ واشنگٹن کی ڈیمانڈ کے اوپر کیا, کیونکہ انہوں نے پھر آ کے فردو والا کرنا تھا. تو میرے خیال سے آج اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایک بار جہاں جنگ کے میدان میں انہوں نے کیا, انہوں نے نفسیاتی اور ڈپلومیٹکلی بھی ایران نے اسرائیل کو ایک بڑی شکست دی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.